मुबारक हो रमजान शरीफ की बहारें मुबारक हो। रमजान का चांद नजर आ चुका है, या समझ गए ना, क्योंकि वीडियो हो सकता है कोई ऐसा भी बंदा देखे जो अगले पहले रमजान को देखे, इसलिए इंशाल्लाह जैसे ही रमजान आप यानी वो चांद जो है मून ऑफ रमजान है 2026 जब आपको नजर आए तो इंशाल्लाह ताला ओए होए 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 उठो है मोमिनो माह रमजान आया। इंशाल्लाह सारी जिंदगी जो तुमको ना मिला अल्लाह अता करेगा, क्योंकि जब हम अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह की देखें, अल्लाह तो फरमाता है, मैं कहने लगा था अल्लाह का तो ये मतलब है कि आपसे वादा है कि मैं रिज़्क दूंगा। और एक बार तू मांगने वाला तो बन है। जो बंदा एक बार याद रखें, आखिरी बात कह के वजीफा ही बताऊंगा, वो बंदा कभी मायूस नहीं होता जो रब से मांगता रहता है और फिर मांगते हुए भी मायूसी का इजहार ना करे। देख लेना जो बंदा मांगता है, देखें कुछ ऐसे लोग भी हैं जो नमाज भी नहीं पढ़ते, यानी कि मतलब समझ गए ना, फराइज भी नहीं पूरे करते, फिर भी करोड़ों रुपए उनके पास होते हैं, वो अल्लाह की आजमाइश में होते हैं। लेकिन एक बंदा है जो अमल भी करे, चांद देख के वजीफा भी पढ़े, कुरान की तिलावत करे, रमजान के रोजे रखे, फिर भी तंगदस्ती है, आप अल्लाह के प्यारे हो, इसलिए आपको रब आजमाता है, क्योंकि अपनों को ही आजमाया जाता है। लेकिन कभी ऐसा इंशाल्लाह नहीं होगा कि आप मुताज हो जाओ। और ये अमल जब आप करोगे ना, अल्लाह तुम्हें इतना रिज़्क देगा कि तुम उन अमीर लोगों की तरह ही इंशाल्लाह जिंदगी गुजारोगे। जब अल्लाह से बंदा मांगता है तो फिर कमी नहीं रहती। तो जैसा कि मैं हर बार ये कहता हूं कि दरूद शरीफ पढ़ लें, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दरूद पाक पढ़ें। ये हर वीडियो में मैं क्यों कहता हूं, क्योंकि दरूद की ये मेरी वो तस्बीह है जो मेरे वज़ाइफ में शामिल है। और सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरूद एक ऐसी इबादत है जो कभी रद्द हो ही नहीं सकती इंशाल्लाह। क्यों? क्योंकि ये मेरे आका पर एक किस्म का सलाम है, एक दुआ है। मेरे आका जैसे कहते हैं ना सलाम दुआ कर, ये मेरे आका के लिए है। तो 10 बार एक मैं आपको अमल बताता हूं 10 तस्बीहों का, कि माह रमजान का चांद नजर आ चुका है या आने वाला है, थोड़ा सा टाइम है। जब भी नजर आए ना किसी भी वक्त, अब ये मैंने थंबनेल पर लिखा है किसी भी वक्त 10 बार ये पढ़ लेना। इसका मतलब पता क्या है, आप पहले 7 अगर मिसाल है पहले दिन नहीं देख नजर आया चांद या नहीं कर सके, दूसरे दिन 7वें रोजे तक आप ये अमल कर सकते हो, 7वें रोजे तक इंशाल्लाह। और आप देखोगे कि रब ने तुम्हें वहां से दिया है जहां किसी की सोच ना जाए, अल्लाह के फजल और करम से। और जो सारी जिंदगी ना मिला अल्लाह आपको देगा। ये मैं वजीफा जो बताने लगा हूं ना, ये वजीफा नहीं है, ये दौलत का बम है। अस्तगफिरुल्लाह, लफ्ज बम जो है ना ये गलत है, ये नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। बस थोड़ा सा आपको समझाने के लिए कह रहा हूं। इंशाल्लाह हर दुआ कबूल होगी। तो अमल अब आपको बताने वाला हूं, ज्यादा बात ना करते हुए गुजारिश है, इजाजत खास मेरे अजहर साहब ने कहा था कि इजाजत के लिए उनसे लाइक लेना। वजह क्या है, लाइक से अजहर साहब का मानना है कि वीडियो ये जो ज्यादा लोगों तक जाएगी, हर बंदा इस वजीफे से फायदा हासिल करेगा। और इसको शेयर कर देना, बस कोई और डर नहीं, लाइक करो शेयर कर दो। अगर चैनल को सब्सक्राइब करना है वो आपकी मर्जी है, चैनल सब्सक्राइब करें। आइंदा भी फ्री वज़ाइफ बाइजाजत मिलेंगे और हर मसला आपका हल होगा। बल्कि मैं कहता रहता हूं हर वीडियो में ही, अब तो बड़ा पुरानी हो गया ये डायलॉग कि मेरा बताया गया वजीफा, डायलॉग नहीं है ये हकीकत है, मेरा बताया गया वजीफा कामयाब ना हो ये हो नहीं सकता। अल्लाह के फजल से थोड़ा सा दिल से एतमाद से करो, अल्लाह कामयाबी बख्शता है। तो हाँ, कमेंट लाजमी किया करें, कमेंट किया करें ताकि आपको अमल की इजाजत हो जाए। अब वजीफा सुने जी, देखें जब चांद आपको नजर आए ना, चांद को ये मैं जो अमल बताने लगा हूं इसको गौर से रखना है। जब आपको चांद नजर आए ना, दिल में एक चीज सोचा करो, पहले भी मैं कई वीडियो में बता चुका हूं कि ए चांद तू भी और मैं भी अल्लाह की मखलूकात में से हैं, तुझे भी अल्लाह ने बनाया, मुझे भी अल्लाह ने बनाया। अब मैं तुझे देख के रब से दुआ करता हूं, मैं अपने रब से मांगता हूं जो वहदहू ला शरीक है। ये जो तासर जाएगा ना, चांद से मांगा है, नहीं नहीं नहीं, चांद बेचारा उस पर तो क्यामत आ चुकी है। मेरे नबी के एक जो इरशाद है, एक हदीस है, उसके मफहूम के मुताबिक
جب چاند کو 2 ٹکڑے رب نے کیا، میرے نبی نے کیا نا رب کے حکم سے، تو چاند پر قیامت آ چکی ہے، اس نے کسی کو کیا دینا ہے، لیکن وہ اللہ کی مخلوق ہے جی، جس کو 2 ٹکڑے کیا گیا تھا۔ تو جب چاند کو دیکھو تو کہو کہ تو بھی مخلوق ہے اللہ کی اور میں بھی، اور میں تجھے دیکھ کے رب سے کہتا ہوں کہ تیری چمک سے بھی زیادہ میرا نصیب چمکا دے، ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ تو اب عمل سن لیں، جب آپ دیکھیں نا چاند دیکھنے کی دعا تو آپ لازمی پڑھیں، ہر ویڈیو میں ہی بتاتا ہوں، یہ پڑھ کے اس کے بعد دوستو آپ نے اگر کھڑے نہیں ہو سکتے تو کرسی بٹھا لیں وہاں پر، دیکھتے رہیں چاند کو اور پڑھیں یا رزاق ہے رزق عطا کرنے والا۔ اور رزق صرف کھانا پینا نہیں ہوتا، گاڑی بھی ہوتی ہے، ضروریات زندگی بھی ہوتی ہے، بندے کی کوٹھی بنگلہ گاڑی بھی ہوتی ہے، بندے کا بینک بیلنس بھی ہوتا ہے، بندے کے جو ظاہر اگر کوئی خاتون مجھے دیکھ رہی ہے اس کو میک اپ بھی چاہیے، وہ بھی رزق ہے، اس کو کپڑے چاہیے، کپڑے تو سب کو ہی چاہیے۔ تو بہرحال رزق ہر وہ چیز ہے جو ہماری استعمال میں ہوتی ہے۔ تو یاد رکھنا کیا کہنا ہے 1000 بار یا رزاقو، کیا کہنا ہے کمنٹ کریں ذرا مزہ آ جائے، یا رزاقو۔ اور یا رزاقو کو آپ کمنٹ کرو گے نا، یہ جب تک یہ اللہ تعالیٰ خیر کرے یہ فورم موجود ہے جس پر آپ کمنٹ کرو گے، آپ کا جو بھی پڑے گا خواہ کی نیکیاں، وہ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ گانے باجے یہ جو ہم سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں نہ ڈالو، تم مر جاؤ گے لیکن گناہ جاری رہے گا۔ لیکن اگر تم یا رضا کو لکھ کر چلے گئے تو قیامت آ جائے گی، اس کا آپ کو ثواب ختم نہیں ہوگا۔ وظیفہ تو ٹھیک ہے، آپ کی دنیا بہتر ہوگی انشاءاللہ، آخرت کی بھی نیکیاں 1000 بار یا رضا کو ڈھیر لگ جانا ہے۔ چاند دیکھ کر دعا پڑھیں، چاند دیکھنے کی 1000 بار یہ دیکھیں تھمبنیل پر لکھا ہے 10 بار پڑھ لیں، لکھا ہے نا 10 بار پڑھ لیں، 10 تسبیحیں اس کا مطلب ہے، ایک تسبیح میں 100 دانے ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے 10 بار پڑھیں گے تو 1000 بار ہو جائے گا۔ میں نے یہ اس لیے ڈسکلیمر دیا ہے کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ یار یہ تھمبنیل پر تو آپ نے لکھا ہے کہ کسی بھی وقت 10 بار پڑھ لو، 10 بار تسبیحاں، میری بات سمجھ گئے نا، ایک تسبیح میں۔ اور ویسے بھی یا رضا کو اگر آپ 1000 بار پڑھو گے تو 10 ہی منٹ لگیں گے، اس سے کم لگیں گے بہرحال۔ تو یا رضا کو یا رضا کو یا رضا کو پڑھ کے نا، اس کے بعد عمل جو ہے نیچے آ جائیں، ظاہر ہے اگر آپ چھت پر ہیں یا سین سے ہی نظر آ رہا ہے کوئی ڈر نہیں، بوضو رہنا، جب چاند نظر آنے کا امکان ہونا تو بوضو رہنا، یہ عمل کر کے 2 رکعت نفل برائے شکرانہ پڑھنا۔ اور جب یہ آپ نفل پڑھ رہے ہوگے، چاند کا اعلان ہو چکا ہے، نظر آ گیا، تو وہ جو ٹائم گزر رہا ہوتا ہے نا، وہ رمضان کے اندر آپ داخل ہو چکے ہوتے ہیں۔ یاد رکھنا جب ہم روزہ رکھتے ہیں وہ رمضان نہیں ہوتا، جب چاند نظر آ جاتا ہے رمضان شروع، تو وہ 2 نوافل بھی آپ کو 70 گنا انشاءاللہ تعالی ثواب دیں گے، شکرانے کے طور پر پڑھنے ہیں، اور اللہ سے گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے، مولا میرے تے کرم کر دے، ہیں یا اللہ مجھ پہ کرم کر دے، میں پریشان ہوں، تکلیف میں ہوں، لوگوں کی محتاجیوں میں ہوں، مجھے دنیا نے بڑا غم دیا ہے، انشاءاللہ رمضان کے صدقے تمہاری یہ پریشانیاں رب دور کرے گا، کیونکہ دینا رب نے ہے، بندے نے تو نہیں نا۔ تو رب خود کہتا ہے کہ مانگ تجھے کیا چاہیے ہے جی، اللہ تعالیٰ ہر یعنی تمہاری جو دل کی جائز مراد ہے پوری فرمائے گا انشاءاللہ۔ عمل کیجئے اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔